स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारी इस नई क्लास में जो कि चल रही है यूपी पीएससी एलटी ग्रेड के लिए, साथ ही बीपीएससी तैयारी 4 के लिए। उसके साथ अगर हम बात करें जो नई वैकेंसी आई है यूपी पीएससी जीआईसी लेक्चरर की, जिसमें ये टॉपिक दिया गया है, तो उसके लिए भी ये काम करेगी। और साथ ही हम जो क्लासेस हैं, कुछ नई क्लासेस ऐड करेंगे जो जीआईसी लेक्चरर के लिए सिलेबस बढ़ाया गया है, उसके साथ साथ ही आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, तरक्की पसंद तहरीक रहेगा। उसमें सारी चीज़ें हम डिटेल में पढ़ेंगे और नोट्स वगैरह या जो बुक हैं, जो वन लाइनर जैसी हमारे सामने बुक अभी आप देख रहे हैं, इसमें भी है। उसके साथ साथ ही अगर हम देखेंगे तो हमारे पास जो डिटेल नोट्स वगैरह हैं या बुक्स हैं, जो सिलेबस है उर्दू का पोस्ट ग्रेजुएशन का, उसके साथ साथ हम ये सारी बातें करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि जुलाई 1935 में पेरिस में कल्चर के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम दुनिया के अदीबों की एक कॉन्फ्रेंस बुलाई गई थी, जिससे शुरुआत होती है तरक्की पसंद तहरीक की। तो वहाँ पर एक जो अदीबों की कॉन्फ्रेंस बुलाई गई थी। पहली बार दुनिया के सारे अदीब एक तहरीक की शक्ल में मुत्तहिद हुए थे। उसमें किस लिए वो मुत्तहिद हुए थे? 20वीं सदी की तीसरी दहाई की बात है कि जर्मनी में हिटलर की सरगर्मी में फाशिज्म की जड़ें मजबूत हो गई थी। जर्मनी ने अभी सेना पर हमला कर दिया था। जापान ने चीन पर हमला करके उसके शुमाली इलाकों पर गाज़बाना कब्ज़ा कर लिया था। इन्हीं सारी बातों को देख के सारे जो हमारे अदीब थे मुत्तहिद हुए, और इस कॉन्फ्रेंस में ये तय किया गया कि अदीब को अपने ज़ाती खानों से निकलकर इंसानों की इज्तमाई मफाद और तहज़ीब और सक़ाफ़त के आला कदरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए रुजआत पसंद क़ुव्वतों के मुक़ाबिल में आना चाहिए और फ़न को इंसानियत की खिदमत के लिए वक्फ़ कर देना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हुई थी। हिटलर की जो उस टाइम पे हुकूमत चल रही थी, उसमें फाशिज्म की जड़ें बहुत मजबूत हो गई थी। यूरोप ने जापान ने चीन पर हमला कर दिया था और ये सब हमलेबाजी चल रही थी। उसी में अदीबों की एक कॉन्फ्रेंस बनाने की इन लोगों ने सोचा। जितने भी अदीब हैं, जितने भी मुल्क हैं, वो चाहे किसी भी भाषा के हों, वो सबको हमको एक साथ आके जो इंसानियत की खिदमत करनी चाहिए। उसके लिए हुआ क्या? 24 नवंबर 1934 की बात है। हिंदुस्तानी नौजवानों का एक ग्रुप लंदन यूनिवर्सिटी के एक रेस्टोरेंट नान किंग के पीछे एक कमरे में जमा हुआ। इसमें आपको देखिए क्या याद रखना है, 24 नवंबर 1934 को हिंदुस्तानी नौजवानों का एक ग्रुप, तो 24 नवंबर 1934 आपको डेट याद रखना है। और लंदन यूनिवर्सिटी के एक रेस्टोरेंट नान किंग के पीछे, जो रेस्टोरेंट था उसका नाम था नान किंग, और लंदन यूनिवर्सिटी का वो एक रेस्टोरेंट था। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। उसके पीछे एक कमरे में जमा हुए उन अदीबों ने हिटलर की फाशिज्म की मुखालिफत की। इस ग्रुप ने 1935 में एक अदबी हलक़े की शक्ल में जो ये लोग इकट्ठा हुए थे, उसी में अदबी हलक़े की शक्ल इख्तियार कर ली। इस हलक़े में सज्जादा ज़हीर थे, जिन्होंने 1932 में अपने हम ख़याल अदीबों अहमद अली रशीद जहाँ, ये नाम आपको ध्यान रखने हैं, ये बात है सन 1932 की, और महमूद ज़फ़र के साथ मिलकर कहानियों का एक मजमुआ अंगारे शाये किया था। 1932 में जैसा कि आपको पता चल गया कि अंगारे शाये हुआ था, तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इन कहानियों के मौज़ूआत और लहजे में ऐसी तेज़ाबियत थी कि हिंदुस्तान की रिवायती मुआशरे में उसे कबूल नहीं किया गया। सज्जाद ज़हीर के अलावा अंग्रेज़ी के नावल निगार मुल्कराज आनंद, बंगाली के अदीब ज्योति घोष और प्रमोद सेन गुप्ता, और उर्दू के शायर डॉक्टर दीन मोहम्मद तासीर शामिल थे। ये सारे नाम आपको याद रखने हैं। और उसमें अगर एक उसी जो कमेटी इनकी बैठी थी नॉन किंग रेस्टोरेंट में, उसमें एक मैनिफेस्टो तैयार किया गया और मुल्कराज आनंद को उसका सदर मुकर्रर किया गया था उस अंजुमन का। अंजुमन के मैनिफेस्टो का मसौदा लंदन में ही तैयार किया गया था। इसकी नकल सज्जादा ज़हीर ने हिंदुस्तान में अपने दोस्तों डॉक्टर अशरफ महमूद ज़फ़र और उनकी अहलिया डॉक्टर रशीद जहाँ के अलावा अहमद अली और हेरेन मुखर्जी को भेजा। इसमें मैनिफेस्टो में बहुत सारी बातें कही गई थी, जिसमें सबसे पहला पॉइंट था कि हिंदुस्तान की मुख्तलिफ लिसानी सूबों में अदीबों की अंजुमनें कायम करना, ये पहला पॉइंट था। दूसरा पॉइंट था उन अदबी जमातों के मेल मिलाप पैदा करना
اور انجمن کے مقاصد کے خلاف نہ ہو، فکر و نظر اور اظہار خیال کی آزادی کے لیے جد و جہد کرنا، یہ ساری باتیں چل رہی تھی۔ انجمن کے اغراض و مقاصد کو پریم چندر نے اکتوبر 1935 میں یعنی کہ پریم چندر نے اپنے رسالہ، جو ان کا ایک رسالہ تھا ہنس، اس میں شائع کیا تھا، اور ایک ادارہ یہ لکھا اور ان کے مقاصد کی حمایت کی، اور اس میں یہ لکھا انہوں نے کہ یہ ہمارے ادب میں ایک نئے دور کا آغاز ہے۔ یہ ساری باتیں چل رہی تھی 1935 کے آس پاس۔ اب یہاں سے اگر ہم شروع کریں یہ ساری باتیں، تو جیسا کہ آپ دیکھ پا رہے ہوں گے کہ یہاں سے ترقی پسند تحریک کا باقاعدہ جو آغاز ہے سجاد ظہیر اور ان کے ساتھیوں نے ان کے ہاتھوں 1936 میں ہوا تھا۔ اصل میں یہ کہانی اسٹارٹ ہو گئی تھی 1932 میں، جب انگارے شائع ہوا تھا، تو اس کو ضبط کر لیا گیا تھا انگریزوں کے دوارا، لیکن اور اس کے بعد لکھا گیا کہ 1936 میں ہوا تھا۔ کچھ لوگ 1935 پہ کہیں گے، اس میں 1935 کیوں کہا جاتا ہے، 1936 کیوں کہا جاتا ہے، تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ اس کا باقاعدہ آغاز اگر پوچھ رہا ہے تو 1936 میں ہوا تھا۔ اب یہاں سے جب شروع کریں گے، لیکن ترقی پسند تحریک کے قیام کا ابتدائی اعلان احمد علی، محمود الظفر اور ڈاکٹر رشید جہاں کے مشورے سے 1933 میں کیا گیا تھا، جیسا کہ میں نے آپ کو بھی بتایا تھا۔ ترقی پسند تحریک حیدرآباد میں منعقد ہونے والی 8ویں کل ہند کانفرنس کے بعد 1956 میں ختم کر دی گئی تھی۔ جب پوچھا جائے گا کہ کل کتنی کانفرنسیں ہوئی تھیں، تو 8 کانفرنس ہوئی تھیں۔ سب سے پہلے لکھنؤ میں ہوئی تھی، اور جو 1936 میں ہوئی تھی۔ جب 1936 میں پہلی کانفرنس ہوئی تھی، جس کے صدر منتخب کیے گئے تھے منشی پریم چند، یہ اس کے صدر تھے۔ 1936 میں پہلی کانفرنس کہاں کی گئی تھی؟ لکھنؤ میں۔ تو اس کی جو باقاعدہ آغاز مانا جاتا ہے وہ 1936 کو ہی مانا جاتا ہے۔ 8ویں کانفرنس کے بعد یہ جو تحریک ہے ہماری، یہ جو ترقی پسند، وہ ختم ہو گئی تھی۔ اس کے آگے بڑھیں گے۔ ترقی پسند تحریک گولڈن جوبلی لندن، کراچی اور لکھنؤ میں 1986 میں منعقد کی گئی۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہوگا کہ گولڈن جوبلی اگر کوشچن بھی آتا ہے تو منائی جاتی ہے 50 سال میں، 50 سالہ جو اس کا پروگرام کیا جاتا ہے اس کو گولڈن جوبلی کہا جاتا ہے۔ تو یہ کہاں ہوئی تھی؟ لندن، کراچی اور لکھنؤ میں 1986 میں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اب اسی لندن میں، کیونکہ نان کنگ ریسٹورنٹ کے پیچھے ہی ایک کمرے میں اس کی شروعات کی گئی تھی۔ زمانہ بھلے ہی کچھ اور ہو، لیکن باقاعدہ شروعات 1986 میں ہوئی ہے، تو وہیں سے اس کی گولڈن جوبلی منائی گئی تھی۔ پہلی جو کانفرنس کہاں ہوئی تھی؟ لکھنؤ میں ہوئی تھی، اس لیے لکھنؤ میں، اور لندن کے بھی کچھ لوگ کراچی کے بھی کچھ لوگ اس میں اس وقت شامل تھے، تو اس لیے اس کو تینوں جگہ منایا گیا۔ اب بات کیا تھی؟ دسمبر 1932 میں شائع ہونے والے افسانوی مجموعے انگارے کو ترقی پسند تحریک کا نقطۂ آغاز کہا جاتا ہے۔ جیسا کہ آپ نے ابھی پیچھے سنا کہ ترقی پسند تحریک شروع ہونے سے پہلے 1932 کی جو کہانی تھی، اس میں جو ہمارا ان لوگوں کا لکھا ہوا انگارے تھا، اس کو ضبط کر لیا گیا تھا، وہیں سے کہانی شروعات ہو گئی تھی۔ انگارے کیا ہے؟ اب دیکھیے آگے۔ افسانوی مجموعہ انگارے احمد علی کے 2 افسانے ہیں، یہ آپ کو دھیان رکھنا ہے۔ افسانوی مجموعہ ہے انگارے، اور اس میں بہت سارے افسانے ہیں، جس میں احمد علی کے 2 افسانے، سجاد ظہیر کے 5 افسانے، رشید جہاں کے 2 افسانے اور محمود الظفر کا 1 افسانہ کے ساتھ 10 افسانوں کا یہ مجموعہ ہے، جس کا نام ہے انگارے۔ یہ نوجوان مصنف انگارے میں لکھنے والے افسانہ نگار کی زندگی کی بے کیفی اور یکرنگی سے گھبرائے اور جذباتی انقلاب تصورات سے بھرے ہوئے تھے، یہ احتشام حسین نے کہا ہے۔ انگارے کی جو بیشتر کہانیاں ہیں ان میں سنجیدگی، ٹھہراؤ کم اور سماجی رجحانات پسندی اور دقیانوسیت کے خلاف غصہ اور ہیجان زیادہ تھا، یہ سجاد ظہیر نے کہا ہے۔ عزیز احمد نے انگارے کو سماج پر پہلا وحشیانہ حملہ قرار دیا ہے۔ یہ ساری باتیں آپ سے پوچھی جاتی ہے کہ سماج پر پہلا وحشیانہ حملہ انگارے کو کس نے قرار دیا؟ تو عزیز احمد نے قرار دیا ہے۔ عزیز احمد کے مطابق انگارے کی اشاعت سے نئے ادب نے خود مختاری کا علم بلند کیا۔ اس کے بعد آگے بڑھیں گے تو یاد رہے کہ عزیز احمد کا مضمون ترقی پسند ادب۔ اب پوچھا جائے گا کہ یہ کس کا مضمون ہے، تو یہ عزیز احمد کا ہے، جس کا نام ہے ترقی پسند ادب۔ رسالہ اردو میں 1942 میں شائع ہوا تھا، جبکہ سردار جعفری کی کتاب ترقی پسند ادب 1951 میں شامل ہوئی۔ یہ ساری بات کی باتیں ہیں۔ نیاز فتح پوری اور عبد الماجد دریابادی نے انگارے کی مخالفت میں مضامین لکھے تھے۔
अंगारे को मार्च 1933 में जब्त किया गया था। उसके बाद से ही ये कहानी हमारी शुरू हो गई थी तरक्की पसंद तहरीक की। आगे हम बढ़ेंगे तो देखेंगे कि तरक्की पसंद तहरीर को अव्वलीन फ़िक्री असास अख्तर हुसैन रायपुरी के मकाला अदब और ज़िंदगी ने फराहम की थी। ठीक है, मज़मून अदब और ज़िंदगी, जो हमारा मज़मून है अदब और ज़िंदगी, रिसाला में उर्दू में जुलाई 1935 में शाया हुआ था। यूरोप की यूनिवर्सिटी में आला तालीम हासिल करने वाले जिन हिंदुस्तानी तलबा ने जर्मनी के हिटलर के फासिज्म की मुखालिफत की थी, उन तलबा की जमात ने एक अदबी हल्के को शक्ल 1935 में अख्तियार कराई थी। यानी कि जो नॉन किंग वाला मामला है, ये वहाँ की बात चल रही है। इस अदबी हल्के में उर्दू के अदीब सज्जाद ज़हीर और डॉक्टर मोहम्मद दीन तासीर, अंग्रेज़ी ज़ुबान के अदीब और नावल निगार मुल्क राज आनंद, बंगाली अदीब डॉक्टर ज्योति प्रकाश घोष और प्रमोद सेन गुप्ता शामिल थे। अब चूँकि ये जो तरक्की पसंद तहरीर चलाई गई थी, इसमें और भी मुल्कों के अदीब थे, और भी मतलब तरह तरह की भाषाओं के या ज़ुबानों के अदीब थे, इसमें सिर्फ उर्दू वाले नहीं थे। इन तलबा ने हिंदुस्तानी अदीबों की एक अंजुमन बनाने के ख़याल से पहला बाकायदा जलसा लंदन के नॉन किंग रेस्टोरेंट में किया था। उसके पीछे ही एक कमरा था, वहाँ की बात चल रही है, जिसका नाम रखा गया हिंदुस्तानी तरक्की पसंद अदीबों की अंजुमन। ये पूछा जाता है क्वेश्चन के तरक्की पसंद तहरीर का पुराना नाम या उस अंजुमन का नाम क्या था, जो लंदन में नॉन किंग रेस्टोरेंट में शुरुआत जिसकी की गई थी। तो इसका नाम था इंडियन प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन। आगे बढ़ें तो अब देखेंगे कि इस अंजुमन की तश्कील के लिए बाकायदा एक मैनिफेस्टो तैयार किया गया था, जो लंदन में ही तैयार किया गया था। तरक्की पसंद अदीबों की अंजुमन के सदर कौन थे? मुल्क राज आनंद थे। ये आपको ध्यान रखना है कि जो तरक्की पसंद अदीबों की अंजुमन की शुरुआत 1935 में नॉन किंग रेस्टोरेंट में लंदन में एक होटल के पीछे कमरे में, नॉन किंग होटल के पीछे कमरे में शुरुआत की थी। उसके सदर मुल्क राज आनंद मुंतखब हुए थे। तरक्की पसंद तहरीक में सज्जाद ज़हीर का नाम असासी हैसियत रखता है। सज्जाद ज़हीर जो है, इनका बहुत ज़्यादा हाथ है इसको चलाने में, इसकी शुरुआत करने में, और ख़ासकर जैसे देखेंगे तो अंगारे में जो उनके अफसाने शामिल किए गए हैं उसमें। इस तहरीक का उरूज उनकी तंजीमी सलाहियतों का मरहून मन्नत है। तरक्की पसंद तहरीक उर्दू अदब की अव्वलीन तहरीक थी, जिसके लिए एक बाज़ाब्ता मैनिफेस्टो तहरीर किया गया था। लंदन में हिंदुस्तानी तरक्की पसंद अदीबों ने अपनी तहरीक का पहला जो मैनिफेस्टो तैयार किया था, उस पर डॉक्टर मुल्क राज आनंद, सज्जाद ज़हीर, डॉक्टर ज्योति प्रकाश घोष, डॉक्टर के.एस. भट्ट, डॉक्टर एस. सिन्हा और डॉक्टर मोहम्मद दीन तासीर 6 लोगों के दस्तखत हैं। ये सवाल पूछा जाता है कि उसमें कितने लोगों के दस्तखत हैं, तो आपको बताना है कि 6 लोगों के उस पर दस्तखत हैं। किन किन लोगों के हैं नाम एक बार फिर पढ़ सकते हैं। मुल्क राज आनंद थे, सज्जाद ज़हीर थे, ज्योति प्रकाश घोष थे और के.एस. भट्ट थे, डॉक्टर एस. सिन्हा और डॉक्टर मोहम्मद दीन तासीर। लंदन में अंजुमन के लिए एक जलसे में डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी, जो माहिर लिसानियात हैं, ने शिरकत की थी और रोमन रस्मुल ख़त की हिमायत में एक तकरीर की थी। इन्होंने, अगर पूछा जाएगा कि सुनीति कुमार चटर्जी जो थे, उन्होंने किस चीज़ की हिमायत की थी, तो उन्होंने रोमन रस्मुल ख़त जो इंग्लिश वाला होता है उसकी सिफारिश की थी। आगे हम बढ़ेंगे तो ये इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी आगे बढ़ती चली गई हैं। और उसके बाद इसमें शुरुआत होती है कि तरक्की पसंद तहरीक की जब 1936 में मजलिसों की शुरुआत हुई। कब पहली हुई? टोटल जैसे आपको पता है कि 8 हुई हैं। और पहली कहाँ हुई है? सबसे पहली का आपको पता होगा कि लखनऊ में हुई है, और उसके जो सदर थे वो मुंशी प्रेमचंद को मुंतखब किया गया था। तो पहली वाली की अगर हम बात करें, पहली कॉन्फ्रेंस की, तो ये हुई थी लखनऊ में। अब अगर बात की जाए कि पहली कॉन्फ्रेंस कहाँ हुई थी, कौन उसके सदर थे, इन सारी बातों में, तो आपको पता होगा कि सबसे पहली जो कॉन्फ्रेंस हुई थी वो हुई थी हमारी लखनऊ में, जिसके सदर बनाए गए थे मुंशी प्रेमचंद। अब जैसा कि आप समझ पा रहे होंगे कि उर्दू, ये पहली जो कुल हिंद कॉन्फ्रेंस थी, पहली कॉन्फ्रेंस और कुल हिंद कॉन्फ्रेंस, ये कुल हिंद आपको ध्यान रखना है।
कुल हिंद जो कॉन्फ्रेंस हमारी हुई थी वो 8 हुई थी। पहला आप समझ गए होंगे कि 15 अप्रैल 1936 को लखनऊ में मुनक्किद हुई थी, जिसकी सदारत मुंशी प्रेमचंद्र ने की थी, और इसी में सज्जादा ज़हीर को जनरल सेक्रेटरी चुना गया था। उसके अलावा बहुत सारे अहम निकात हैं जिसमें हम देखेंगे तो जो सदारत में उन्होंने अपना खुतबा पेश किया था मुंशी प्रेमचंद्र ने, और तो उनके जो कुछ अहम पॉइंट हैं ये दिए गए हैं सामने आपके, यहाँ इसको आप पढ़ सकते हैं। जैसे सबसे पहला है कि अदब की बहुत सी तारीफ़ें की गई हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में उसकी बेहतरीन तारीफ़ तनक़ीद हयात है। और उसके आगे है, मुझे ये कहने में तामुल नहीं कि मैं और चीज़ों की तरह आर्ट को भी अफादियत की मीज़ान पर तोलता हूँ। और उससे आगे भी देखेंगे तो सबसे अहम पॉइंट और सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला जो सवाल है वो यही है, हमें हुस्न का मायार बदलना होगा या तब्दील करना होगा। अभी तक उसका मायार अमीराना और ऐश परवाना था। ये सारी बातें हैं जो इन्होंने लिखी हैं और अपने खुतबे में पेश की थी मुंशी प्रेमचंद्र ने। तो ये इन्हीं से सवाल पूछे जाते हैं। और जैसे एक ये पॉइंट है, हमारी दूसरी ज़ुबानों और अदबों के दस्तरखान के झूठे निवाले ही खाने पर कनाअत न करें, बल्कि उसमें खुद भी इजाफा करें। ये उर्दू के लिए मुंशी प्रेमचंद के कहे गए कुछ अहम नुकात हैं। और जैसे इससे आगे देखेंगे तो अदब हमारी ज़िंदगी को फितरी और आज़ाद बनाता है, इसकी बदौलत नफ्स की तहजीब होती है, ये इसका मकसद रवी है। ये बहुत सारी बातें ऐसी ही चलती रहेंगी, जिसमें अगर हम थोड़ा डिटेल में इसको देखेंगे पढ़ने के लिए तो जो ये क्लास चल रही है उसी में आपका जो ये पूरा नोट्स है, बुक है, 2-3 बुक से अलग अलग ये PDF बनाई गई है, तो इसमें आप पढ़ सकते हैं। ये थोड़ा डिटेल में दिया गया है। जैसे पस मंज़र देखेंगे तो 20वीं सदी की तीसरी दहाई में, जो मैंने आपको शुरू में बताया था, जर्मनी में हिटलर की सरगर्मी से ये सब चीज़ें शुरू की गई थी। कैसे कैसे इन लोगों ने अपनी जो तहरीक थी इसकी शुरुआत की थी। 1932 में क्या किया था, जैसे आप जगह जगह पर देखेंगे तो ये हेडिंग वगैरह ऐसे दिए हैं, इनको पढ़ लेना आपके लिए बड़ा ज़रूरी है। 1935 में जो है इसकी शुरुआत करने के लिए पूरी कमेटी बनाई गई थी, और 1936 में पहला इजलास लखनऊ में हुआ था, पहला जलसा। जितने भी इजलास हुए 8, और कहाँ हुई थी ये सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं। किसने शुरुआत की थी ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। किसने कौन कौन से अफसाने उसमें अंगारे में लिखे गए थे, जैसे कि अंगारे है, तो ये सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं, जिसकी क्लास के तुरंत बाद ही मैं इसकी PDF आपको शेयर कर दूंगा। ग्रुप से आप जुड़ सकते हैं, जो व्हाट्सएप ग्रुप है LT ग्रेड वाला, उसमें आप जुड़िए। वहाँ पर अगर किसी वजह से आप वहाँ नहीं जुड़ पा रहे हैं तो ग्लोबल उर्दू कोचिंग का जो व्हाट्सएप ग्रुप है वहाँ पर भी आप इसको हासिल कर सकते हैं। अगर किसी वजह से आपको नहीं मिल पा रहे हैं नोट्स, कोई भी नोट्स आपका छूट गया है, तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके या कमेंट बॉक्स में कमेंट करके वो प्राप्त कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं कि कौन कौन से अहम नुकात हैं, कब शुरुआत हुई थी, कैसे कैसे शुरुआत हुई थी, कौन कौन उस जलसे में शामिल थे जो पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस थी, उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें लिखी गई हैं। और उसके बाद आगाज़ भी इसमें लिखा हुआ है, कब हुआ, कैसे हुआ, किस किस ने किया, ये सारी चीज़ें आप इसमें बैठ के आराम से पढ़ सकते हैं। सारी चीज़ें पढ़ना मुनासिब भी नहीं है और इसमें वक्त भी ज़ाया होता है, इसीलिए कुछ चीज़ें जो आपको पढ़नी होंगी, उरूज कैसे हुआ इसका, ये सारी चीज़ें आपको देख लेना है। किस किस ने इसको उरूज पर पहुंचाया, किसने क्या क्या तरक्की के लिए कदम उठाए। उसके बाद बात करेंगे दूसरी कुल हिंद कॉन्फ्रेंस की। तो दूसरी कुल हिंद कॉन्फ्रेंस के बारे में अगर देखेंगे तो ये हुई थी हमारी दिसंबर 1938 में कोलकाता में। तो कलकत्ता पहली हुई थी लखनऊ में, दूसरी कोलकाता में। इसके लिए रविंद्रनाथ टैगोर को बुलाया गया था और इसकी सदारत की थी मुल्कराज आनंद ने। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। कलकत्ता में हुई थी तो वहाँ सज्जाद ज़हीर, अहमद अली, अब्दुल अलीम, ये सारे लोग वहाँ शरीक हुए थे। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और इसमें और क्या क्या बातें हैं, तरक्की पसंद अदीबों ने अपना रिसाला नया अदब के नाम से लखनऊ से 1939 में शाये किया था, जो दूसरी कुल हिंद कॉन्फ्रेंस कलकत्ता में होने के बाद में इसकी शुरुआत की गई थी। उसके बाद बात करेंगे तीसरी कुल हिंद कॉन्फ्रेंस की। तो इसकी जो है मीटिंग जो की गई थी, कॉन्फ्रेंस, ये थी मई 1942 में, ये दिल्ली में मुनक्किद की गई थी। इसकी सदारत डॉक्टर अब्दुल अलीम ने। इसमें आपको जो सन और किस शहर में हुई है, कौन से नंबर की कॉन्फ्रेंस है और किसने इसकी सदारत की है, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पूछा भी जाएगा, चाहे वो GIC हो चाहे LT ग्रेड हो। उसके बाद तीसरी कुल हिंद कॉन्फ्रेंस में ही जैसे आप देखेंगे हल्का अरबाब ज़ौक़ से ताल्लुक़ रखने वाले अदीबों में से नून मीम राशिद, मीराजी, मौलाना सलाहुद्दीन अहमद और क़य्यूम नज़र भी शामिल थे। ये जब आप देखेंगे हल्का अरबाब ज़ौक़, जिसकी शुरुआत
کب ہوئی تھی اس کو ہم اگلی ہی ویڈیو میں بھی پیش کرنے والے ہیں آپ کے سامنے. پورا ڈیٹیل نوٹس بھی آپ کو ملے گا، اور ڈیٹیل جو سلیبس دیا گیا ہے وہ بک بھی آپ کو ملے گی. ساری چیزیں ہم اس میں کور کریں گے ویڈیو کے مادھیم سے بھی. اس کے بعد اگر دیکھیں تو یہ ایک پوائنٹ دیا گیا ہے، تیسری کل ہند کانفرنس کی اجلاس ہارڈنگ لائبریری کے ہال میں ہوا تھا. جو کانفرنس ہوئی تھی ہماری وہ ہارڈنگ لائبریری کے ہال میں ہوئی تھی، جو کہاں پر ہے؟ دلی میں. اس میں اگر آپ اگلی ایک پوائنٹ دیکھیں گے تو جس میں ادیبوں اور فنکاروں نے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ اتحادی اقوام کے ساتھ اور فاشزم کے خلاف ہیں. یہ کہاں اعلان کیا گیا تھا؟ یہ اعلان کیا گیا تھا تیسری کل ہند کانفرنس میں. اس کے بعد آگے دیکھیں گے تو ترقی پسند ادیبوں نے دلی میں ہونے والی تیسری کل ہند کانفرنس میں دوسری جنگ عظیم کے متعلق جو پالیسی بنائی تھی اس کی حمایت میں جوش ملیح آبادی اور ساغر نظامی نے مشترکہ بیانات اخبارات میں شائع کیے تھے. کس نے کیے تھے؟ جوش ملیح آبادی اور ساغر نظامی نے. یہ ہوئی تیسری کل ہند کانفرنس کی بات. آگے آئے گی ہماری چوتھی کل ہند کانفرنس، جس میں ہم دیکھیں گے انجمن ترقی پسند مصنفین کی جو چوتھی کل ہند کانفرنس یہ ہوئی تھی 1945 میں. یہ ہوئی تھی حیدرآباد میں. ویسے آپ کو دھیان رکھنا ہے اور یاد کرنے کے لیے ایک طریقہ یہ ہوتا ہے، پہلی لکھنؤ، دوسری کولکاتہ، تیسری دہلی اور چوتھی حیدرآباد میں ہوئی تھی. تو یہ چاروں ایسے یاد رکھیں گے. اب پانچویں پھر لکھنؤ سے شروع ہوگی. تو یہ ایسے ہی کرم وائز چلتا ہے جیسے پہلے ہوئی تھی، بس ایک شہر ابھی چینج ہوگا جو ہم آگے جا کر دیکھیں گے. چوتھی کل ہند کانفرنس کا افتتاح سروجنی نائیڈو نے کیا تھا اور اس کی صدارت فراق گورکھپوری نے کی تھی. اس میں آگے ہم ایک پوائنٹ بھی دیکھیں گے پیچھے جو نکل چکا ہے. اجلاس ہوا تھا اس کی اردو ہند کے مسئلے پر. چوتھی کل ہند کانفرنس کا جو اجلاس ہوا تھا اس کی صدارت ڈاکٹر تارا چند نے کی تھی. شاعری پر جو چوتھی کل ہند کانفرنس کا اجلاس ہوا تھا اس کی صدارت فراق گورکھپوری نے کی تھی، شاعری پر جو ہوا تھا. اور جو جرنلزم پر ہوا تھا اس کی قاضی عبدالغفار نے کی تھی. جو ہم جرنلزم والی ایک کلاس آئی اس میں ان سبھی کے بارے میں کون تھے قاضی عبدالغفار، کیا کون سا انہوں نے رسالہ وغیرہ جاری کیے تھے، وہ ساری چیزیں ہم اس میں اگلی کلاس میں اس کو پڑھیں گے. اس کے بعد آئیں گے تو پانچویں کل ہند کانفرنس کی بات آ جائے گی، جو کہ ہوئی تھی تقسیم ہند کے بعد پہلی کانفرنس. یعنی کہ انجمن ترقی مصنفین کی جو پانچویں کل ہند کانفرنس 1947 وہ بھی دسمبر میں ہوئی تھی، جو لکھنؤ میں ہوئی تھی. پہلی اور پانچویں کانفرنس لکھنؤ میں ہی، یہ آپ کو دھیان رکھنا ہے. پانچویں کل ہند کانفرنس کے مختلف اجلاس گنگا پرساد میموریل ہال میں 3 دن تک ہوتے رہے اور اس کی افتتاح کے لیے مولانا ابوالکلام آزاد کو بلایا گیا تھا. یہ سارے پوائنٹ بھی آپ کو دھیان رکھنے ہیں. وقت پر نہ آنے کی وجہ سے ڈاکٹر سید محمود نے افتتاح کی رسم ادا کی تھی کیونکہ مولانا آزاد وہاں پر پہنچ نہیں پائے تھے. اور اس اجلاس کی صدارت جو عام جلسہ تھا قاضی عبدالغفار نے کی تھی. پانچویں کل ہند کانفرنس کی مجلس مقالات کے صدارت پروفیسر رشید احمد صدیقی نے کی تھی. یہ بھی آپ کو دھیان رکھنا ہے. زبان کے مسئلے کے متعلق جو صدارت کی تھی وہ نیاز فتح پوری نے کی تھی. یہ بھی آپ کو دھیان رکھنا ہے. اور شاعری کے متعلق، مشاعرے سے متعلق جو صدارت تھی وہ جعفر علی خان اثر. یہ جو صدارت ہوتی ہیں یہ کیٹیگری وائز سب کو الگ الگ صدار بنا دیا جاتا تھا کہ آپ کو دیکھنا ہے شاعری والا دیکھنا ہے، کسی کو جن کو دیکھنا ہے تو جیسے اس میں اوپر زبان کے مسئلے کا دیا گیا ہے اور مقالات کا دیا گیا ہے، وہ ہے بہت ساری چیزیں تھیں، سب کو الگ الگ بانٹ دیا جاتا تھا. اس کے بعد بات کریں گے چھٹی کل ہند کانفرنس کے بارے میں. انجمن ترقی پسند کی جو چھٹی کانفرنس تھی وہ 1949 میں ممبئی میں ہوئی تھی. پہلی لکھنؤ میں ہوئی تھی، اس کے بعد دوسری کولکاتہ میں. اب دوسری کولکاتہ کی جگہ یہاں ممبئی آ گیا ہے. اس کے بعد تیسری پھر دہلی میں ہوگی اور اس کے بعد حیدرآباد میں جیسے ہوئی ہیں ویسے ہی ریگولر کنٹینیو ہوتی رہیں گی. پانچویں لکھنؤ، اس کے بعد چھٹی آ گئی ہے کولکاتہ کی جگہ ممبئی. بس یہ ایک چینج ہوا ہے اس میں، باقی اس کے علاوہ ایک ہی جیسی. کانفرنس کی صدارت ہندی کے مشہور نقاد ڈاکٹر راما بلاس شرما نے کی تھی. چھٹی کل ہند کانفرنس کی صدارت 1936 کے مینیفیسٹو کو ناکافی سمجھ کر ایک نیا مینیفیسٹو منظور کیا گیا تھا. یہ چھٹی کل ہند کانفرنس میں نیا مینیفیسٹو تیار کیا گیا تھا جو آپ کو دھیان رکھنا ہے، جو اکثر سوالات اس سے بھی بنائے جاتے ہیں. ساتویں کل ہند کانفرنس کی بات کریں تو یہ ہوئی تھی مارچ 1952 میں. یہ دہلی میں ہوئی تھی. ساتویں کل ہند کانفرنس دہلی میں ہوئی تھی. تیسری اور ساتویں دونوں ہوئی تھی. پہلی اور پانچویں لکھنؤ میں ہوئی تھی. ساتویں کل ہند کانفرنس کے نئے مشورے پر نظر ثانی کی گئی تھی.
اس کی صدارت کرشن چند نے کی گئی تھی۔ 8ویں آخری کل ہند کانفرنس کی بات کریں تو 1956 میں ہوئی تھی، جو حیدرآباد میں ہوئی تھی۔ حیدرآباد میں ایک تو چوتھی اور ایک 8ویں، یہ 2 کل ہند کانفرنس وہیں کی گئی تھی۔ اس کے علاوہ جو ہم بات کریں ترقی پسند ادب کی مخالفت کن کن لوگوں نے کی تھی، کیونکہ جو چیز کی جا رہی ہے اس کے مخالف بھی لوگ ہوتے ہیں، تو یہ مخالفت میں کلکتہ کے اخبار اسٹیٹس مین نے اپنے ادارے میں ترقی پسند تحریک کو خطرناک بتایا تھا اور اس پر سخت نکتہ چینی کی تھی۔ کس نے کی تھی سب سے زیادہ مخالفت؟ اسٹیٹس مین اخبار نے، جو کہ نکلتا ہے کلکتہ سے۔ ترقی پسند ادب کی مخالفت میں پہلا مضمون نیا ادب کدھر جا رہا ہے کے عنوان سے نواب جعفر علی خان نے لکھنؤ میں لکھا تھا، اور جو ترقی پسند ادیبوں کا رسالہ نیا ادب تھا اس کو 1940 کے عشائر میں شائع ہوا تھا۔ یہ چیزیں آپ کو دھیان رکھنی ہے، نیا ادب کدھر جا رہا ہے، اس کے عنوان سے لکھا تھا جعفر علی خان اثر لکھنوی نے، اور سب سے پہلا جو اخبار ہے وہ ہے اسٹیٹس مین، جس نے اس کی مخالفت کی تھی۔ اب اس میں دیکھیں نیا ادب کدھر جا رہا ہے کا جواب سجاد ظہیر نے سراج مبین کے نام سے لکھ کر اکتوبر 1940 میں نیا ادب میں شائع کیا تھا، جو ترقی پسند ادیبوں کا رسالہ تھا نیا ادب، اسی میں اس کو شائع کیا گیا تھا۔ نواب جعفر علی خان اثر لکھنوی نے کچھ مضامین ترقی پسند ادب کی نفسیاتی تحلیل کے نام سے کے عنوان سے ادب لطیف میں لکھے تھے۔ یہ ایسے ہی اس میں چلتا رہا تھا، انہوں نے جواب بھی دیا، کچھ لوگ اس کو غلط بتا رہے تھے۔ اب جن لوگوں نے اس پر کام کیا تھا جو کہ کافی اچھا کیا گیا تھا، تو اس کو بچاؤ کے لیے بھی انہوں نے کچھ چیزیں اس میں جاری کی تھیں۔ جعفر علی خان کے مضامین میں جو فیض احمد فیض نے رسالہ ادب لطیف میں ہی مضمون لکھ کر دیا تھا۔ اس کے علاوہ اور بھی اگر ہم دیکھیں رشید احمد صدیقی، اس کے مضمون کے چند اہم اقتباسات۔ رشید احمد صدیقی نے کیا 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 تھا یہ آپ اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں۔ جدید قدیم کی آویزش اتنی ہی پرانی ہے کہ جتنی کی زندگی، اس پر نہ ڈرنا چاہیے اور نہ ہی ڈرانا، یہ رشید احمد صدیقی کے مضمون ہیں اور اس کے کل کچھ اہم نکات ہیں۔ اس کے بارے میں اگر آپ کو اور اس سے بھی زیادہ ڈیٹیل میں مواد چاہیے تو میں فراہم کرا سکتا ہوں۔ آپ نیچے کمنٹ باکس میں ایک کمنٹ کر کے یا واٹس ایپ گروپ میں بھی میسج کر سکتے ہیں۔ ایسے ہی پورے کورس کی ویڈیو پانے کے لیے اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کریے اور چینل کو سبسکرائب کریے اور دوسروں تک شیئر کیجیے۔ اس کے علاوہ اور بھی BPSC TRE 4 آنے والا ہے، اور راجستھان کا PGT TGT ساری ویکنسی آنے والی ہیں، UP TGT PGT کی نئی ویکنسی آنے والی ہیں، DSSS بھی TGT کی نئی ویکنسی آنے والی ہیں۔ اس سبھی سے جڑی ہوئی کوئی بھی معلومات اگر آپ کو چاہیے تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، اور اس کے بارے میں اگر آپ کو تیاری کرنے کے لیے مواد وغیرہ چاہیے یا پیٹرن آپ کو پتہ کرنا ہے کیسے تیاری کرنا ہے، کہاں سے کون کون سا سبجیکٹ مضبوط کرنا ہے، چاہے وہ جنرل سبجیکٹ ہو چاہے وہ آپ کا سبجیکٹ ہو، تو ان سبھی کے بارے میں آپ کو کوئی جانکاری اگر چاہیے، کوئی مشکل آ رہی ہو تو آپ مجھ سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کریے اور دوسروں تک شیئر کیجیے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سبھی دوستوں کا شکریہ۔